अस्सलाम वालेकुम हमारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक-ठाक हूँ। आज हम बात करेंगे वो 11 बातें कौन-सी हैं जो कभी भी शौहर को नहीं बतानी चाहिए, वरना आपका रिश्ता कमज़ोर पड़ सकता है। देखें, औरत के दिल में ना हज़ारों राज़ होते हैं और हर राज़ हर शख्स के लिए नहीं होता। रिश्ता अज़दवाज मोहब्बत से मज़बूत होता है, मगर अक्लमंदी और खामोशी उसे टूटने से बचाती है। और याद रखें, कुरान पाक में अल्लाह ने हिकमत को एक अजीम नेमत कहा है। सूरत बकरा में अल्लाह पाक फरमाता है, यानी जिसे हिकमत मिल जाए उसे बहुत बड़ी खैर मिल जाती है। एक समझदार जो औरत है ना, वो अपना घर मोहब्बत से नहीं हिकमत से संभालती है। आज मैं आपको 11 ऐसी गलतियां बताऊंगी जो औरतें अपने शोहर से बेतकल्लुफी, जज्बात या नासमझी में शेयर कर देती हैं और फिर पूरी जिंदगी गलतफहमियों और मसलों में उलझी रहती हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले नंबर पे अपने माजी की कहानियां कभी ना बताएं। देखें, हर इंसान का एक माजी होता है, अच्छा, बुरा, तकलीफ दे या एक सबक। मगर औरत का माजी अक्सर मर्द के दिल में हसद, गैरत और शक पैदा करता है। कुरान पाक में अल्लाह पाक ने बार बार अय्यूब पर पर्दा डालने का हुक्म दिया है, यानी तजस्सुस ना करो, तो ना लगाओ। जब अल्लाह पाक ने खुद हुक्म दिया है कि छानबीन ना करो, तो फिर औरत का भी हक है कि वो बातें ना बताए जो उसके नए घर की खुशियां बर्बाद करें। रिसर्च के मुताबिक मर्द अपनी बीवी के माजी से मुताल्लिक बातें सुनकर ना लॉन्ग टर्म इनसिक्योरिटी डेवलप कर लेते हैं। वो चाहकर भी फिर इन बातों को भूल नहीं पाते। इसलिए अपने टूटे हुए रिश्तों, पुराने प्रपोजल्स, दोस्तियों या जज्बाती गलतियां कभी भी तफसील से ना बताएं। ये वफादारी ना होने की निशानी नहीं, बल्कि खानदान बचाने की समझदारी है। दूसरे नंबर पे अपनी जमा पूंजी या बचत पूरी नहीं बतानी चाहिए। औरत का बचाना घर की बरकत है और कुरान पाक खुद कहता है कि अक्लमंद वो है जो कल का इंतजाम करे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहत के जमाने की पेशगोई होने पर मिस्र वालों को बचत का मशवरा दिया था। यही सेविंग सिस्टम दुनिया की पहली मुआशी प्लानिंग कहलाती है। अपनी बचत का कॉन्सेप्ट शोहर को जरूर बताएं, मगर एग्जैक्ट अमाउंट ना बताएं, क्योंकि बाज मर्द औरत की बचत को फजूल समझते हैं या फिर इस रकम का गलत इस्तेमाल करते हैं कि चलो ठीक है, तुम इस वक्त कर लो, घर में खर्चे मैं बाद में दे दूंगा, और वो बात कभी नहीं आती। आपकी बचत आपके बच्चों, आपके घर और खुद आपकी सिक्योरिटी है। जरूरत हो तो शोहर को दें, लेकिन हर वक्त सब कुछ बताने की जरूरत नहीं होती। तीसरे नंबर पे अपने घर वालों के राज, झगड़े या माली हालात। कुरान पाक में अल्लाह पाक ने फरमाया, अपने लोगों की बुराई ना करो। जब हम अपने घर वालों की गलतियां, कमजोरियां या झगड़े शोहर को बताती हैं ना, तो हम खुद अपने खानदान की इज्जत कम करती हैं। बहन भाइयों में थोड़ी बहुत चपकलश हर घर में होती है, मगर अगर आप ये सब शोहर को बताएंगी ना कि मेरा भाई मुझसे नाराज है, या आपस में बहन भाई नाराज हैं, या मेरी भाभी का ये मसला चल रहा है, तो कल वही बात ताना बनकर आपको सुनाई जाएगी। अपने घर का सिस्टम बताना जरूरी नहीं, बस इतना कहें, अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक है। चौथे नंबर पे अपनी जिस्मानी कमजोरियां, वजन या शॉर्ट कमिंग्स। बहुत से मर्द मजाक में बॉडी शेमिंग कर देते हैं और औरत पूरे दिन उस एक जुमले की वजह से डिप्रेस्ड हो जाती है। इस्लाम में किसी का मजाक उड़ाकर दिल दुखाना मना है। अपना वजन कम करें, अपने लिए, अपनी सेहत के लिए, सिर्फ हम सफर के लिए नहीं। मगर अपना वजन, अपनी कोई मेडिकल रिपोर्ट्स, अपनी कमजोरियां डिटेल में बताना जरूरी नहीं। पांचवें नंबर पे अपनी नफ्सियाती कमजोरियां या इमोशनल ब्रेकडाउन्स। कुछ औरतें ना मोहब्बत में सब कुछ बता देती हैं कि मैं बहुत जल्द डर जाती हूँ, मुझे तो लोग पसंद नहीं करते, मैं हमेशा गलत फैसले करती हूँ। मगर याद रखें, हर मर्द मोहब्बत में सेंसिटिव तो होता है, मगर गुस्से में यही बातें फिर आपके खिलाफ इस्तेमाल करता है। तो इसलिए अपनी कमजोरियों को राज रखें, क्योंकि कमजोरियां बताने से इंसान स्ट्रांग नहीं होता, बल्कि डिपेंडेंट बन जाता है। छठे नंबर पे सास, नंद या घर वालों की हर रोज शिकायत। हर औरत ससुराल में तकलीफ सहती है, मगर हर रोज ये बातें शोहर को सुनाना किसी फायदे का नहीं। रिसर्च कहती है कि रोजाना कंप्लेन करने वाली औरत से मर्द इमोशनल डिस्टेंस डेवलप कर लेता है। अब अपने शोहर से मोहब्बत हासिल करना चाहती हैं ना, या फिर थकावट, जो मसला अहम हो वो कामली बताएं, पुरसुकून होकर तरीके से बताएं। हर रोज की छोटी छोटी बातें बताना और उनसे उसकी दिल आजारी करना बुरी बात है। तो इसलिए छोटी छोटी बातों को खुद मैनेज करना सीखें। हर बात का, हर चीज का, हर मसले का हल होता है। सातवें नंबर पे हर छोटी बड़ी सोच शोहर को बताना।
عورت کے دل اور دماغ میں ایک دن میں ہزاروں رینڈم تھاٹس آتے ہیں، مگر ہر تھاٹ قابل اظہار نہیں ہوتا۔ اگر آپ اپنے خوف، وسوسے، نیگیٹو تھاٹس، انسیکیورٹیز بار بار شوہر کو بتائیں گی نا تو وہ پھر آپ کو اوور تھنکر سمجھنے لگے گا۔ اسلام کہتا ہے صبر کرو، یعنی بعض باتیں جو ہے نا وقت کے ساتھ ختم ہو جاتی ہیں۔ جیسے آپ کو کوئی اندیشہ ہے کہ میرے ہسبینڈ کا کسی کے ساتھ افیئر چل رہا ہے یا کوئی مسئلہ مسائل ہے، تو صبر کریں، وقت کے ساتھ ساتھ سب چیزیں ختم ہو جاتی ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ ان کے ساتھ شیئر کریں یا بدتمیزی کریں یا لڑنا جھگڑنا شروع کر جائیں۔ ہو سکتا ہے وہ آپ کا صرف وہم ہو یا کسی کی گھڑی ہوئی من گھڑت باتیں ہوں، اور آپ کسی کی باتوں میں آ کر اپنا جو ریلیشن ہے نا اپنے ہسبینڈ کے ساتھ خراب کر لیں، اور وہ چیزیں لانگ ٹرم نہ ہو یا ایسی بات ہی نہ ہو جو کہ قابل ذکر ہو، یا اس کو مطلب کہ آپ اس پر ٹینشن لینا شروع کر دیں اور ان کے ساتھ بحث کرنا شروع کر دیں، اور ہو سکتا معاملہ خراب نہ بھی ہوتا ہو تو آپ خراب کر لیں۔ اور 8ویں نمبر پہ اپنی دوستوں کے راز یا عورتوں کی محفل کی باتیں۔ کچھ عورتیں نا شوہر کے سامنے سب کچھ شیئر کر دیتی ہیں کہ میری سہیلی کا تو یہ مسئلہ تھا، فلاں کی شوہر سے لڑائی ہوئی تھی، اس نے مجھے یہ بتایا تھا۔ اسلام کے مطابق امانت میں خیانت مت کرو۔ حدیث ہے کہ مجلس کی بات امانت ہے، یعنی کہ اگر آپ کے دوستوں نے آپ کے ساتھ بیٹھ کر کوئی بات کی ہے تو وہ آپ کے پاس امانت ہے۔ اگر آپ دوسروں کے راز شوہر کو بتائیں گی نا تو کل کو آپ کا شوہر یہی سوچے گا کہ یہ میری باتیں بھی لوگوں کو بتا سکتی ہے۔ اپنی ریپوٹیشن خود بنائیں، خاموش، معتبر، سمجھدار عورت کی طرح۔ 9ویں نمبر پہ اپنے شوہر کے خلاف دوسروں کی باتیں۔ کئی دفعہ لوگ شوہر کے بارے میں غلط باتیں کہہ دیتے ہیں، اور عورت سادگی میں وہ شوہر کو بتا دیتی ہے۔ اس سے 2 طرح کے نقصانات ہوتے ہیں۔ شوہر پھر آپ سے ایموشنلی دور ہونے لگتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ رشتے میں ان نیسیسری ٹینشن پیدا ہو جاتی ہے۔ اسلام میں غیبت اور چغلی دونوں منع ہے۔ رشتے دیکھیں تب مضبوط ہوتے ہیں جب عورت دوسرے کی بات گھر کی خوشی پر قربان کر دے۔ دوسروں کی باتوں میں آ کر اپنے گھر کا سکون برباد مت کریں۔ 10ویں نمبر پر اپنے خوابوں، اپنے پلانز یا ہر خواہش کی ڈیٹیل۔ دیکھیں ہر عورت کے دل میں بہت خواب ہوتے ہیں کہ میں گھر چینج کروں، میں جاب کروں، یا میں بزنس شروع کروں، میں اپنی بہن کو اچھا سا گفٹ دوں، میں کوئی زیور بنواؤں۔ مگر ہر خواہش ہر وقت شوہر کو بتانا اسے مینٹل لوڈ دیتا ہے۔ سائیکالوجی کہتی ہے مین فیل پریشر وین وومین شیئر ٹو مینی ایکسپیکٹیشنز، یعنی کہ جب آپ بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنز رکھیں گی تو پھر مینٹل برڈن فیل کرتا ہے ہسبینڈ۔ لہٰذا اپنے خواب رکھیں مگر لمٹ میں بات کریں، اس لمٹ میں بات کریں جو آپ کے ہسبینڈ پورا کر سکتے ہیں۔ باقی آپ اللہ پاک سے دعا کریں، اللہ تعالیٰ تو کچھ بھی کر سکتا ہے، آپ کو کتنا زیادہ نواز ہو سکتا ہے، آپ کے ہسبینڈ کو اتنا نواز دے کہ وہ آپ کے سارے خواب پورے کر دیں۔ لیکن اس وقت فار دا ٹائم بینگ جتنی ان کی لمٹ ہے، جتنی وہ اپنی خواہش پوری کر سکتے ہیں، اتنے ہی باتیں ان کے ساتھ شیئر کریں کہ میں یہ چاہتی ہوں۔ 11 نمبر پہ اپنی شادی کے بارے میں ہر وقت کے خدشات، مثلا اگر آپ نے دوسری شادی کر لی تو کیا ہوگا، اگر آپ ناراض ہو گئے تو، اگر آپ بدل گئے تو، یہ جو کنسرنز ہیں نا حقیقت میں نہیں ہوتے، صرف آپ کے دماغ کا وہم ہوتے ہیں۔ قرآن پاک کہتا ہے یعنی بعض گمان گناہ ہیں، اس لیے اپنے شوہر پر بیجا خدشات نہ ڈالیں۔ رشتہ جو ہے نا وہ اعتماد سے چلتا ہے، سوالوں کے بوجھ سے نہیں۔ آخر میں صرف اتنا کہوں گی کہ عورت کا سب کچھ بتا دینا محبت نہیں ہوتا، اور ہر بات چھپا لینا دھوکہ نہیں ہوتا۔ اصل محبت وہ ہے جس میں حکمت ہو، اور اصل حکمت وہ ہے جس میں خاموشی ہو۔ اللہ پاک نے عورت کو نرمی بھی دی ہے اور عقل بھی، ان دونوں کو توازن میں رکھ کر چلیں، آپ کا گھر جنت بن جائے گا۔ امید ہے کہ آپ کو آج کا ویڈیو پسند آیا ہوگا، اچھا لگا ہو تو لائک کیجیے گا، اور اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔